फ्राइडे सैटरडे दोपहर 12:30 बजे ETV उर्दू पर अदा। दोस्तों, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका खैर मकदम है प्रोग्राम कानून की बात में, और आज हम डिस्कस कर रहे हैं किराएनामे की तौसी और उसकी बर्खास्तगी। आप हमें कॉल कर सकते हैं हमारे टोल फ्री नंबर्स पर। हमारे टोल फ्री नंबर्स हैं 1800-3454-026 और एक दूसरा टोल फ्री नंबर है 1800-4254-089। हमारा STD नंबर है 08415-305010। आइए अपनी गुफ्तगू को जारी रखते हैं। जी मिर्जा साहब, एक सवाल हम ये आपसे करना चाहेंगे कि किराएनामे की तौसी में हमको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? तौसी के ताल्लुक से तो मैं बता चुका आपको कि अगर आप किराएदार से मुतमईन हैं अपने, जी तो उस किराएनामे की आप तौसी कर सकते हैं। अगर आपको आपके जायदाद की फिलहाल जरूरत नहीं है जी अपने किसी जाती मकसद के लिए, या किराएदार से आपको किसी किस्म की कोई तकलीफ नहीं है, तो आप जो है उसे तौसी कर सकते हैं। चाहे उसमें कुछ शराइत का इजाफा कर लें, या जिन शराइत पर आपने उसे किराए पर दिया है उन्हीं शराइत पर आप तौसी कर सकते हैं। जी बहुत बहुत और बेहतर है कि इस स्टेज पर अगर वो रजिस्टर्ड किरायानामा नहीं है तो उसे रजिस्टर करवा लें। जी बहुत बहुत शुक्रिया। आइए दोस्तों, इसी के साथ हम एक और कॉलर को शामिल करते हैं अपने प्रोग्राम में और जानना चाहेंगे कि इनका क्या सवाल है। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन साहब बोल रहे हैं और कहाँ से बोल रहे हैं? मैं मोहसिन हैदराबाद से बोल रहा हूँ। जी बताइए, आपका सवाल क्या है? मेरा सवाल ये है, ऑलरेडी घर में किराएदार हैं। जी, आप अपने टीवी का ऑडियो कम कर दीजिए। आप अपने टीवी का ऑडियो कम कर दीजिए, उसके बाद हमसे सवाल कीजिए। ठीक है जी, तो किस तरह से हम इसका एग्रीमेंट करना चाहिए, इसको रजिस्टर नहीं, अब करना आप सवाल जो देते हैं किस तरह से होनी चाहिए? आपके घर में किराएदार रह रहे हैं, उसके लिए आप क्या करना चाहेंगे? आप सवाल फिर से दोहरा दीजिए। किराएदार है ऑलरेडी, हम लोग किराया लेना चाहिए, रिसीव लेना चाहिए या उनसे एग्रीमेंट करना चाहिए। अच्छा, ये कितने साल से रह रहे हैं? ये तकरीबन 5 साल से रह रहे हैं। अच्छा तो उनसे रिसीव भी नहीं लिया हम लोग ना एग्रीमेंट है उनके साथ। अच्छा, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। किस तरह से हम एग्रीमेंट करना चाहिए और महीना किस तरह से उनको रिसीव देनी चाहिए? अच्छा, ठीक, मैं आपके सवाल का जवाब लेता हूँ। आइए दोस्तों, इसी के साथ एक और कॉलर को शामिल करते हैं अपने प्रोग्राम में। जी हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। जी कौन साहब बोल रहे हैं? हैदराबाद से बोल रहा हूँ, मैं नाम जाहिर करना नहीं चाह रहा हूँ। अच्छा जी, सवाल बताइए आप। आपको और हमारे अकबर मिर्जा साहब को बहुत बहुत सलाम। अच्छा जी, वालेकुम अस्सलाम। जी हम लोग तब काफी अच्छा प्रोग्राम चल रहा है आपका। मेरा सवाल ये था जी कि मेरा एक मकान है, मैं उसको फरोख्त कर दिया, तो उसमें मेरे एक भाई के लिए रहने के लिए दिया था। अच्छा, यानी मतलब बगैर किराया वगैरह किसी चीज के फ्री। जी तो अब मैं उनको वेकेंट करना चाह रहा हूँ और उनको कर देना भी चाह रहे हैं, मैं कुछ गुडविल देना चाह रहा हूँ उनको। अच्छा, तो उसको रिटर्न में लूँ मैं कुछ। अच्छा, आपने एक चीज बोली कि पहले बोला कि मकान आपने फरोख्त कर दिया, फिर आपने बोला कि हमने भाई को दे दिया है। अभी कब्जा भाई को नहीं दिया है, भाई है ऑलरेडी उसमें। जी अभी मुझे उसका पोजीशन देना है। किसी थर्ड पार्टी को आपने फरोख्त कर दिया है? जी हाँ। अच्छा, तो अभी छोटे भाई है, उनको भी वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। जी लेकिन मैं अपनी तरफ से कुछ देना चाह रहा हूँ। अच्छा। तो उसका कुछ रिटर्न ले लूँ क्या लिखाई में? जी, एक मिनट वकील साहब, आप भी कुछ पूछना चाहेंगे? नहीं, आपने फरोख्त कर चुके हैं मकान या अभी करने वाले हैं? जी नहीं, कर दिया हूँ मैं, रजिस्ट्री भी करवा दिया, कब्जा नहीं दिया अभी। जी, मैं रजिस्ट्री के साथ ही देना है मुझे कब्जा। जी, तो आप अपने भाई को अगर कुछ देना चाह रहे हैं खुलूस में, तो आप जरूर दीजिए, उसकी रसीद ले लीजिए बस। जो भी पेमेंट आप अपने भाई को रसीद ले लेना, अजराए मेहरबानी देना चाह रहे हैं, उसकी रसीद ले लें आप। मकान तो फरोख्त हो चुका आपका, अब उसके आप मालिक नहीं हैं। जैसी और मुकर्ररा मुद्दत में आप उसको नए मकान मालिक के हवाले करना है आपको। जी हाँ। तो उससे कबल जो है, अगर आप कुछ अजराए मेहरबानी अपने भाई को देना चाह रहे हैं तो उसकी रसीद ले लीजिए। जी अच्छा, बहुत बहुत शुक्रिया अकबर साहब। कोई बात नहीं। जी अकबर साहब, एक और सवाल इससे पहले आया था, हैदराबाद से ही था। इन्होंने कहा कि हमारा एक मकान है जिसमें किराएदार रह रहे हैं और तकरीबन 4-5 साल से रह रहे हैं और ये किराया भी उनसे बराबर ले रहे हैं। तो रसीद वगैरह के लिए मालूम करना चाह रहे थे, वो जरा बताइए आप उनको।
نہیں، اس سلسلے میں تو کیا ہے کہ اورل اگریمنٹ کی بنا پر آپ نے کرایہ دار کو اپنا مکان حوالے کیا، جی ابھی تک ٹھیک ہے، وہ بھی آپ کا بھروسہ رکھ رہے ہیں، آپ کو کرایہ برابر ادا کر رہے ہیں، بہت خوشی کی بات ہے کہ آپ میں اور کرایہ دار میں کسی قسم کا کوئی تنازعہ نہیں ہے، مگر اب آپ ایک اگریمنٹ بنوا لیں، رینٹل اگریمنٹ بنا لیں، اسے رجسٹر کروا لیں، اور جب بھی کرایہ وصول کریں اس کی رسید کرایہ دار کو دیں، تاکہ وہ بھی اور آپ بھی دونوں قانون کے دائرے میں اس معاملت کو آگے بڑھا سکیں۔ جی بہت بہت شکریہ۔ اسی کے ساتھ ہم ایک ایس ایم ایس کو اپنے پروگرام میں شامل کرتے ہیں۔ وکیل صاحب، ہمارے پاس ایک ایس ایم ایس آیا ہے کرناٹک سے۔ وسیم صاحب لکھتے ہیں، میں کرائے کے مکان میں 14 سال سے رہ رہا ہوں، جی کیا میں اس مکان کا قبضے دار بن سکتا ہوں؟ کیا مطلب یہ پوزیشن لینا چاہ رہے ہیں؟ جی تو اس کے بارے میں ذرا بتائیے آپ۔ نہیں، آپ کرایہ دار ہیں، کرایہ دار ہی رہیں گے۔ آپ جو پوزیشن میں ہیں مکان کے، وہ ہیں مالک مکان کی کانسنٹ، اس کی مرضی سے۔ آپ ٹیننٹ از آلویز اے ٹیننٹ، اسے کبھی مالکانہ حقوق حاصل نہیں ہو سکتے۔ جی جی اگر آپ اس مکان کو حاصل کرنا چاہ رہے ہیں تو مالک جائیداد سے بات کریں، قیمت طے کریں اور خریدیں۔ قانون کیا اجازت دیتا ہے؟ اچھا، یہ سننے میں بھی آیا کہ اگر کوئی 30 سال سے رہ رہا ہے یا 25 سال سے رہ رہا ہے، اس کا پوزیشن ہو جاتا ہے، کچھ ایسا ہے؟ جی نہیں، مکان میں مالک کے حقوق اس کے ساتھ ہیں، کرایہ دار کے حقوق اس کے ساتھ ہیں قانون کی نظر میں۔ ٹیننٹ از آلویز اے ٹیننٹ۔ جی قانون یہ کہتا ہے کہ کرایہ دار ہمیشہ کرایہ دار ہے۔ بحیثیت کرایہ دار جب وہ جائیداد حاصل کرتا ہے تو اسے مالکانہ حقوق کبھی بھی حاصل نہیں ہو سکتے، چاہے وہ 30 سال ہو یا 50 سال ہو۔ اچھا، ایک سوال ہمارے ذہن میں اور اٹھ رہا ہے، جو سوالات چل رہے ہیں جی کہ مان لیجئے کوئی کرایہ دار مکان میں رہ رہا ہے جی اور جو اس کا مکان مالک ہے جی اس کا انتقال ہو جاتا ہے، اس کے بیوی بچے کوئی بھی نہیں ہے، جی تو یہ پراپرٹی اس نے کسی کے نام پر بھی نہیں کری ہے، جی تو یہ ان کے جو کرایہ دار ہیں یہ ان کے نام پر ہو سکتی ہے؟ قانون دیکھیے، اگر فرض یہ کہ مالک مکان کا انتقال ہو جاتا ہے اور اس کے لیگل ہیئرس اگر موجود نہیں ہیں تو جو بھی اس کا قریبی رشتہ دار ہوگا جی وہ کلیم کر سکتا ہے۔ اگر چونکہ مالک مکان گزر گیا اور اس کے کوئی لیگل ہیئرس موجود نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوگا کہ کرایہ دار کا وہ مکان ہو جائے۔ جی جی، جو بھی اس کا قریبی رشتہ دار ہوگا، دیکھیے دنیا میں کوئی شخص تنہا نہیں ہے، جی کوئی نہ کوئی تو اس کا رشتہ دار موجود ہوگا، وہ جو ہے اس جائیداد کو کلیم کر سکتا ہے اور آپ اس سے نیا کرایہ نامہ اپنا کر سکتے ہیں۔ جی جی بہت بہت شکریہ دوستوں۔ اسی کے ساتھ ہم ایک اور کالر کو اپنے پروگرام میں شامل کرتے ہیں اور جاننا چاہیں گے کہ یہ کیا پوچھنا چاہتے ہیں۔ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی، میں سعودی عرب سے محبوب بول رہا ہوں، محمد محبوب قریشی بول رہا ہوں سر۔ جی قریشی صاحب، بتائیے آپ کا کیا سوال ہے؟ میرا سوال یہ ہے صاحب، میری پراپرٹیاں حیدرآباد میں ہیں جی جی، تو میں کرایہ پہ رینٹ پہ دیا تھا ایک صاحب کو جی جی جی، تو انہوں جو ہے نا 7 سال کا ایگریمنٹ کرے۔ میری کمزوری یہ ہے، میں باہر رہتا ہوں بس، جی انہوں کرایہ میرے کو پابندی سے نہیں دے رہے، میں ایگریمنٹ وغیرہ پورا کرا رہا ہوں۔ اچھا، آپ کا مکان کہاں پہ ہے؟ آپ سعودیہ میں؟ میرا مکان جو ہے نا بہادر پور پہ ہے بہادر پور حیدرآباد میں؟ جی حیدرآباد جی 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 تو وہاں پر 2-3 مکان آئے میرے، پورے ویسی تکلیفیں دے رہے میرے کو۔ تو اس کے لیے اچانک میں جو ہے نا ایگریمنٹ کرا، وکیل کے ذریعے سب چیز کرا، لیکن جو ہے نا انہوں جو کرتے کر لو، میری ہوٹل ڈالا، میں برخاست ہو گیا، میں نقصان ہو گیا، فلانا، میرے کو دھمکیاں دیتے ہیں میرے کو، لیکن میری مجبوری یہ ہے کہ میں سعودی عرب میں رہتا ہوں۔ اچھا اچھا، تو مطلب ایگریمنٹ آپ نے باقاعدہ کیا ہوا ہے؟ اور ہاں کیا ہوا ہے، لیکن رجسٹری کرانا تھا تو وہ لوگ بولے کہ رجسٹری کا حکومت کوئی، یہ تو آپس کا مسئلہ ہے بول کے بولے، میری سے غلطی کی ہوئی بس۔ آپ اس کے بارے میں میرے کو اچھی رہبری کریں، مہربانی آپ کی، 3 سال سے ایسی چل رہا مسئلہ۔ تو وہ آپ کو کوئی مطلب رسید نہیں مل رہی ہے؟ وہ جو رسید نہیں مل رہی میرے کو، کرایہ نہیں دے رہے، جبکہ ان سے میری بات یہ ہوئی کہ 25,000 کرایہ بولے، وہ لوگ جو ہے میرے کو 6,000 روپے کرایہ دے رہے ہیں میرے کو، اچھا اب یہ 6-8 مہینے سے پریزنٹ۔ اچھا، تو آپ نے کوئی قانونی مدد دی؟ قانونی مدد میرے کو نہیں مل رہی صاحب، کیا کرنا ہے؟ میری مجبوری یہ ہے کہ یہاں پر میرا کاروبار ہے، اس لیے میں یہاں پر ہوں۔ اچھا، تو حیدرآباد میں کوئی آپ کا جان پہچان والا ہے جس کے ذریعے؟ میں پورا میرے یہاں پر ہے صاحب، اچھا۔ سعودی عرب میں ہے، میرے کوئی نہیں ہے وہاں پر۔ جی بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمارے پروگرام میں کال کیا اور جاننا چاہتے ہیں وکیل صاحب سے۔ جی وکیل صاحب، جیسا کہ ان کا یہ سوال تھا کہ 3-4 سال سے 3 سال سے آپ نے ان سے ریٹرن اگریمنٹ کیا ہے، مگر وہ لوگ آپ کو کرایہ نہیں دے رہے ہیں، تو اس کا مطلب وہ لوگ ڈیفالٹر ہیں، اور ڈیفالٹر کے لیے آپ ایوکشن پیٹیشن فائل کریں۔ اگر آپ سعودی عرب میں بھی رہتے ہیں تو کسی وکیل کو یہاں حیدرآباد میں مقرر کریں، مقرر کر کے اسے جو ہے اپنا وکالت نامہ دیں، اس کے ذریعے سے
रेंट कंट्रोल में या सिविल कोर्ट में आप इमीडिएट एविक्शन के लिए पिटीशन फाइल करवाएं और अपना मकान खाली करवा लें। इस सिलसिले में मजीद देरी ना करें, मेरा यही मशवरा है आपको। जी वकील साहब, एक हम और एसएमएस शामिल करते हैं अपने प्रोग्राम में। एक ये एसएमएस आया हैदराबाद से, आदिल खान साहब लिखते हैं, मैं मकानदार हूं, मकान में 4 साल से किराएदार हैं जी। अब मैं उनको खाली करने को कह रहा हूं लेकिन वो खाली नहीं कर रहे हैं। हाँ। किराया तो बराबर दे रहे हैं जी। मेहरबानी करके कोई कानूनी कार्रवाई बताइए। मकान किराएदार को खाली कराने के लिए आपके पास रीजन चाहिए ना। जी। अगर वो लोग आपको बराबर किराया अदा कर रहे हैं और आपको कोई उस मकान की अपनी जाती जरूरत के लिए हासिल करने की जरूरत नहीं है तो कोई रीजन नहीं है आपके पास। हाँ, अगर आपको खुद वो मकान आपके जाती पर्पस के लिए चाहिए, जाती जरूरत के लिए चाहिए, या आपकी औलाद में या आपके वालिद की किसी जरूरत के लिए चाहिए तो आपके पास बोनाफाइड रीजन है, आप जो है अप्रोच कर सकते हैं कोर्ट को एविक्शन के लिए। हाँ, अगर इस वजह की कोई जरूरत नहीं है और आप इसे अदालत में साबित नहीं कर सकते आपकी जरूरत को, और वो किराएदार आपको बराबर पेमेंट कर रहा है किराए का, तो कोई रीजन नजर नहीं आता कि उसे खाली कराएं। जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया वकील साहब कि आपने सवालों के जवाब दिए। दोस्तों, ये था हमारा प्रोग्राम कानून की बात। अब सुनिए हमारा अगले हफ्ते का उन्वान। हमारा अगले हफ्ते का उन्वान है गैर मनकूला जायदाद कैसे फरोख्त की जाए। इस पर हमारे एक सीरीज रहेगी। बहुत बहुत शुक्रिया वकील साहब कि आप हमारे स्टूडियो में तशरीफ लाए और हमारे नाज़रीन को इतने अच्छे सवालों के जवाब दिए। तो दोस्तों, इसी के साथ हमें इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज।